राजा साहब प्लीज लास्ट। जनाब स्पीकर, मेरी आपसे गुजारिश है कि जितनी आज की कार्रवाई होगी है इसको आप रिजेक्ट कर दें, इसको आप वापस ले लें और नए सिरे से दोनों तरफ से बातें सुने, हमारे आर्गूमेंट भी सुने, इनके आर्गूमेंट भी सुने। अगर आपका ज़हन ये कहे कि हाँ पाकिस्तान के अवाम के ऊपर ये जुल्म ढाना जायज़ है, पाकिस्तान के तबाह हाल अवाम को मजीद तबाह करना जायज़ है, तो फिर आप कानून साजी कराएं, वरना मेहरबानी करके ये वापस लें सारी कार्रवाई। जी असद साहब प्लीज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमद। जितने बिल भी आज यहाँ पेश किए जा रहे हैं या जाएंगे, उन पर एक ऑर्डिनेंसेस पर एक ऑब्जेक्शन आया था। ऑब्जेक्शन ये था कि क्या जो टाइम लैप्स्ड है, जिनकी मुद्दत ख़त्म हो चुकी है, क्या आप एक सिंपल रेजोल्यूशन के साथ उसको बहाल कर सकते हैं? अगर वो आईने पाकिस्तान में उसका एक तरीका कार दर्ज है, तो वो तो या तो फिर आपको 2/3 मेजॉरिटी यहाँ चाहिए होगी। तो मैं समझता हूँ कि जिस किसी ने भी आपको ये मशवरा दिया है, जो भी अक्लमंद था, उसने आपसे गैर कानूनी और गैर आनी काम करवाया है, जिससे इस पार्लियामेंट के ऊपर एक बहुत बड़ा दाग आया। दूसरी बात जो मैं आपके सामने अर्ज करना चाहूँगा, जनाब स्पीकर, मैं वो चीज़ें नहीं दोहराना चाहता जो ख्वाजा साहब ने बात की। कल जब मैं खड़ा हुआ था यहाँ पर, तो डिप्टी स्पीकर साहब प्रिजाइड कर रहे थे, तो मैंने उनसे कहा कि यहाँ 6 में गोइयाँ हो रही हैं कि कोई मिनी बजट आ रहा है, कोई नई टैक्सेशन आ रही है, महंगाई में इजाफा होने जा रहा है, पाकिस्तान की अवाम जो पहले ही एक किस्म के मफलूज हो चुकी है उनकी सारी ज़िंदगी, उन पर मज़ीद जुल्म ढाने की कोशिश की जा रही है। तो उन्होंने फरमाया, इसी चेयर ने फरमाया कि नहीं जनाब, ऐसा तो कोई बजट नहीं आ रहा, ऐसा तो कोई बिल पेश नहीं किया जाएगा, जब ऐसा बिल आएगा तो फिर हम आपको बात करने का मौका देंगे। वो ये बात करके चले गए। जब बिल आया तो आप तशरीफ ले आए और आपने हमें बात करने से रोक दिया। वो वक्त था कि हम बात करते। जनाब स्पीकर, एक तरीका तो यह है हाउस चलाने का जो अब चल रहा है जिस तरीके से आप कह सकते हैं जनाब कि हमारे पास 10-12 मेंबर्स की या 5-7 मेंबर्स की मेजॉरिटी है, अक्सरियत है, हम जैसे चाहें कानून साजी कर लें। लेकिन मैं आपकी तवज्जो इस बात पर दिलाना चाहता हूं कि कानून साजी कोई पीटीआई के लिए नहीं हो रही, कानून साजी कोई पीपल्स पार्टी के लिए नहीं हो रही, कानून साजी कोई जेयूआई के लिए नहीं हो रही, कोई मुस्लिम लीग एन के लिए नहीं हो रही। कानून साजी आप कर रहे हैं पाकिस्तान के 22 करोड़ लोगों के लिए, और आने वाले वक्तों पर उसका इतलाक होगा। ये कैसा कानून साजी हम कर रहे हैं कि इस तरफ से वावेला हो रहा है कि आप हमारी बात तो सुने, कोई बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। यहाँ से ख्वाजा आसिफ जो है वो पार्लिमानी लीडर ने एक बात की, अब उसका जवाब ट्रेजरी बेंचों से क्या आया? जनाब स्पीकर, आप खुद एक बड़े मंजे हुए सियासतदान हैं, क्या कहा है असद उमर ने उसके जवाब में? असद उमर ने कोई जवाब दिया, किसी सवाल का जवाब दिया? क्या इस हाउस को वो मुतमईन कर सके? क्या आपकी जाते गिरामी को वो मुतमईन कर सके? यकीनी तौर पर जिस किसी ने भी उनकी बात सुनी है उसको मायूसी हुई होगी। एक चीज मैं क्लियर करना चाहता हूं, मैं सिर्फ नहीं, आप एक वजाहत करना चाहता हूं। इंशाल्लाह जो ये अमेंडमेंट्स आए हैं इसके ऊपर हम पूरा डिबेट करवाएंगे और वो मैं कभी भी नहीं चाहूंगा कि हाउस का जो है वो माहौल खराब है, कभी भी नहीं चाहूंगा। लेकिन ये तो मैं बड़े दुख से कहना चाहता हूं कि हुकूमत वक्त का जो तौर तरीका है वो इतना ऑब्जेक्शनेबल है, वो इतना नाकाबिले बर्दाश्त है। मैं समझता हूं कि वो आपके लिए भी मुश्किलात पैदा करते हैं, आपको भी उन्होंने मुसीबत में डाल दिया। हो सकता है कि आप चाहते हो कि ये हाउस अच्छे तरीके से चले, कानून के मुताबिक चले, असूलों के मुताबिक चले, पार्लिमानी प्रैक्टिस के मुताबिक चले, लेकिन ये नहीं चलने देते ये वज़रा, क्योंकि ना इनके पास तजर्बा है और ना इनको वो जो पार्लिमानी दानिश होती है वो इनके पास है। ये क्या कानून साजी करेंगे कि उठ के तोते की तरह पढ़ देते हैं, ना किसी को समझ आती है क्या है, ना उनको समझ है। और जब हम जवाब मांगते हैं हम ये कहते हैं कि हम अपोजिशन है, हम पाकिस्तान के अवाम को जवाब दें, हैं तो आप भी जवाब दें। लेकिन शायद इनको समझ लगी है कि अब अवाम के जो पाकिस्तान के अवाम इनके साथ नहीं, तो ये उनसे इंतकाम लेना चाहते हैं।
یہ ان کی مشکلات میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں؟ مجھے بتائیں جناب اسپیکر، ملک میں مہنگائی ہے یا نہیں؟ کس کو لوگ کہیں گے کہ مہنگائی کنٹرول کرو؟ حکومت کو کہیں گے نا، ہم بھی حکومت کو کہیں گے کہ دیکھیں ملک میں مہنگائی بہت زیادہ ہے۔ یہ آگے سے کیا کہتے ہیں؟ یہ آپ کی وجہ سے۔ ارے بھائی چلو اگر ہماری وجہ سے ہے تو اس پر بحث کرو نا۔ آپ نے 3.5 سال ضائع کر دیے اسی طرح تانے دے کر، الزامات لگا کر، اور پریکٹیکلی عملاً جناب اسپیکر حقیقت یہ ہے کہ یہ حکومت ہر محاذ پر فیل ہوئی ہے۔ اور یہ جو مذاق کر رہے ہیں نا اس پارلیمان کے ساتھ، جو پاکستان کے 22 کروڑ لوگوں کی دانشگاہ ہے اس کے ساتھ یہ مذاق کر رہے ہیں، اس کی توقیر میں اضافہ نہیں بلکہ اس کی جو ہے بے عزتی کرنے چاہتے ہیں یہ لوگ۔ تو میں ان کو وارن کرتا ہوں کہ پاکستان کے 22 کروڑ لوگ آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ جب آپ ان کے ہتھے چڑھیں گے نا الیکشن میں، انشاءاللہ تعالیٰ وہ آپ کو دن میں تارے دکھائیں گے۔ دوسری بات میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا تھا سر، جناب اسپیکر آپ سے میری یہ گزارش، آپ میں بڑا تحمل ہے، آپ پہلے بھی اسپیکر رہے ہیں، جب یہ بے شک شور کرتی رہی حکومت، یہاں اسپیکر آپ کے پہلے بھی تھے، حکومت ان کہتی ہے ہمیشہ کہ آپ بلڈوز کر دو، جلدی کر دو، یہ پہلے سوئے رہتے ہیں، ان کو کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ ان کے کون کون سے آرڈیننسز لیپس ہو گئے، پھر جب ان کی آنکھ کھلتی ہے تو یہ آپ کو استعمال کرتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا کبھی فیل ہے کہ جو کسٹوڈین آف دی ہاؤس ہے اس کے کندھے پر بندوق رکھ کر چلانا چاہتے ہیں، اس کی میں سمجھتا ہوں عزت کم کرنا چاہتے ہیں۔ تو ان کو میں ان کی اس بات کی مذمت کرتا ہوں کہ یہ اسپیکر کو کنٹروورشل کرتے ہیں۔ کل اگر آپ کے خلاف کوئی تحریک اٹھتی ہے اس کے ذمہ دار یہ ہوں گے۔ آج اگر ممبران کوئی یہ اگر تحریک ناکام بھی ہوتی ہے جناب والا، وہ آپ کی عزت میں اضافہ نہیں کمی کرتی ہے، جس اسپیکر کے خلاف بھی عدم اعتماد آتی ہے تو یہ مجبور کرتے ہیں اپوزیشن کو کہ ہمارے اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد کرو۔ یہ اس طرح کے لیڈروں کو گالیاں دے کے مجبور کرتے ہیں کہ ہمارے لیڈروں کو گالیاں دو۔ جب یہ نواز شریف کو گالی دیتے ہیں، جب یہ زرداری صاحب کے خلاف ارجا سرائی کرتے ہیں، ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ عمران خان کو گالی دو۔ یہ ہے ان کی سیاست۔ تھینک یو جی، تھینک یو جی، وائنڈ اپ کر لیں پلیز، وائنڈ اپ کر لیں پلیز ڈونٹ کمنٹس۔ جناب آپ جناب اسپیکر میں صرف یہ کہتا ہوں کہ 3.5 سال میں تیل کی قیمتوں میں کتنا اضافہ ہوا، بجلی کی قیمتوں میں کتنا اضافہ ہوا، گیس کی قیمتوں میں کتنا اضافہ ہوا، کھانے پینے کی اشیاء میں کتنا اضافہ ہوا، لوگوں کی قیمتیں خرید کتنی کم ہوئی یا کتنی بڑھی، کیا اس پر ہم بات نہیں کر سکتے؟ جناب اسپیکر کیا آپ ہمیں روک دیں گے کہ اگر ہم باہر جاتے ہیں تو لوگ فریادی بن کر ہمارے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ آپ قومی اسمبلی کے ممبر ہیں، آپ ہمارا مسئلہ کیوں نہیں اٹھاتے؟ کیا ہم ان کو یہ کہیں کہ ہمارا پالا ایک ایسی حکومت کے ساتھ پڑ گیا ہے جن کی کوئی نہ سمجھ ہے، نہ بوجھ ہے، نہ دانش ہے، اس لیے میں آپ سے نہ تجربہ ہے۔ جناب اسپیکر میں صرف آپ سے یہ چاہوں گا کہ آپ اپنا نیوٹرل کردار ادا کریں۔ یو آر کسٹوڈین آف دی ہاؤس، اور اگر میں آپ کو بتاؤں کہ آپ ہمیں جس نظر سے آپ ادھر دیکھتے ہیں اس سے زیادہ خوبصورت نظروں سے یہاں دیکھیں ہے، اس طرح ہے، ہم بھی آپ کے ممبرز ہیں، بالکل، یہ تقریباً 50-50 ہیں ہم لوگ۔ آخر میں جو میں گوش گزار کرنا چاہ رہا ہوں کہ اس وقت پاکستان کے عوام کی کمر بالکل ٹوٹ چکی ہے۔ میں آپ کو پوری ذمہ داری سے کہتا ہوں کہ کوئی آدمی خواہ وہ امیر ہے، خواہ وہ غریب ہے، خواہ وہ کسان ہے، خواہ وہ لیبر ہے، خواہ وہ مزدور ہے، خواہ وہ دکاندار ہے، خدا کی قسم جہاں پر بھی ہم جاتے ہیں وہ کھڑا ہو کر اس حکومت کو بددعائیں دیتا ہے، لیکن ہم سے بھی یہ تقاضا کرتا ہے کہ ہم اس کی باتیں ادھر آ کر بتائیں۔ تھینک یو جی، تھینک یو۔ نہیں جناب والا سن لے ذرا، اب مجھے یہ بتائیں، میں تو یہ چاہ رہا تھا کہ جناب وزیر خزانہ آ کر کہتے ہیں کہ اتنا ملک میں واویلا مچا ہوا ہے، اتنے احتجاج ہو رہے ہیں، غریب رو رہا ہے، لوگوں کے چولہے ٹھنڈے ہیں، تو میں آیا ہوں اور میں قیمتوں میں کمی کرنے کے لیے آیا ہوں، میں لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے آیا ہوں، میں آپ کے لیے کوئی بہتری کا سامان لینے کے لیے آیا ہوں۔ یہ تو ٹیکس لگانے کے لیے آگے IMF سے لے قرضے، لیکن پاکستان کے غریب عوام کا بھی تو خیال رکھیں جن کی ہڈیوں سے بھی آپ نے جو ہے وہ ہر چیز نچوڑ کر رکھ دی ہے۔ اب ان کے اسد محمود صاحب پلیز جی، وائنڈ اپ کر لیں۔ آپ نے بھی جانا ہے اپنے حلقے میں، شاید وزیر خزانہ صاحب کو نہیں
जी राजा साहब, जब ये पाकिस्तान के अवाम के सामने जाएंगे मुझे खौफ आ रहा है। हम भी शायद इतने पॉपुलर नहीं थे, नहीं होंगे, लेकिन खुदा की कसम जो आपकी दुर्गत बनने जा रही है आपको फिक्र ही नहीं है। खुदा के लिए सोचो, आप अभी अपने हलकों में नहीं जा सकते। शाह महमूद कुरैशी साहब बताएं, ये अपने हल्के में जा सकते हैं? जी आपको रिस्पॉन्ड शायद करेंगे अपने सर। मरीदों के पास तो जा सके, लेकिन आम वोटर के पास नहीं जा सकते। असद महमूद साहब प्लीज, मैं असद महमूद साहब प्लीज, जनाब ये मुझे प्लीज भी अब आखिरी फिक्र है, आखिरी फिक्रा बस आखिरी।